अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद एहसान उल्लाह काजी कादरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पहचान जड़ांवाला। इस वक्त हम मौजूद हैं जड़ांवाला के मुस्लिम लीग नून के जो सरकर्दा रहनुमा हैं जड़ांवाला के मुस्लिम लीग यूथ विंग के और सोशल मीडिया टीम के, वो हमारे साथ मौजूद हैं। हम आज इकट्ठे हुए हैं, दोस्त इकट्ठे हुए थे और मुझे इन्होंने हुक्म दिया तो मैं हाज़िर हुआ यौम तकबीर के हवाले से। यौम तकबीर क्या है, यौम तकबीर क्यों ज़रूरी है, किस लिए इसकी याद मना रहे हैं, आज हम इस पर गुफ्तगू करना ज़रूरी समझते हैं ताकि हमारे बहुत सारे लोग जो हैं इस चीज़ को जानें कि पाकिस्तान बनाने वाले कौन हैं, बचाने वाले कौन हैं और नारे लगाने वाले कौन हैं, तो मैंने किया करने वाले कौन हैं। इस पर हम किसी किस्म का कोई फ़ैसला नहीं देंगे, फ़ैसला आपने करना है। गुफ्तगू हम आपके सामने रखेंगे। हमारे साथ मौजूद है, सबसे पहले मैं गुफ्तगू करना चाहूँगा जनाब सनाउल्लाह बाजवा साहब, ज़िले सदर हैं यूथ विंग यूथ विंग पाकिस्तान के, फैसलाबाद के ज़िला के सदर हैं। जनाब सनाउल्लाह बाजवा साहब, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आज यहाँ पर सब ने मुझे हुक्म दिया। सर, यूथ विंग के हवाले से प्लेटफार्म से आज ये प्रोग्राम रखा गया कि यहाँ पर यौम तकबीर के हवाले से प्रोग्राम रखा गया, तो मैं चाहूँगा कि मेरे नाज़रीन जो हैं इनको थोड़ा सा अवेयर किया जाए कि यौम तकबीर किस लिए ज़रूरी है और नवाज शरीफ साहब ने क्या कारनामा अंजाम दिया कि जो आप इसको लेकर सिर्फ एक ही कारनामा है या आपकी नज़र में और भी हैं, ज़रा हमारे नाज़रीन से प्लीज़ शेयर करें। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपने फरमाया कि यौम तकबीर ही है या कुछ और भी खिदमात हैं मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की, तो मैं अर्ज़ करूँगा कि ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, ये पूरी पाकिस्तानी कौम को पता है कि जब से पाकिस्तान बना है, पाकिस्तान की हिस्ट्री में अगर कोई कामयाब तरीन वज़ीर आज़म हैं तो वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हैं। जब लास्ट टाइम पे मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को गवर्नमेंट मिली तो मुल्क अंधेरों में डूबा हुआ था, हर तरफ 18 घंटे 20 घंटे की लोड शेडिंग हो रही थी, इंडस्ट्री बंद हो रही थी, बेरोज़गारी आम हो रही थी। तो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ही थे जिन्होंने अनथक मेहनत करके 2-3 साल में मुल्क में इतनी बिजली के कारखाने लगा दिए कि लोड शेडिंग बिल्कुल ख़त्म होने के बराबर हो गई। अब जो दावे कर रहे हैं कि हमने 2 साल में लोड शेडिंग कर दी, हमने लोड शेडिंग ख़त्म कर दी, ये तो अपने वो वादे पूरे नहीं कर सकते जो कह रहे थे कि जी हम 1 करोड़ नौकरियां देंगे, 50 लाख घर देंगे। इन्होंने दी हैं नौकरियां, ख़त्म की हैं, 1 करोड़ नौकरियां ख़त्म की हैं, लोगों के 50 लाख घर गिराए हैं, बनाने के तो ये सोच भी नहीं सकते। तो 28 मई ये वो दिन है जो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का हम पाकिस्तान पर और आलम इस्लाम पर एहसान है। आलम इस्लाम का पूरी दुनिया में काफरों की आंखों में जो खटक रहा है वो हमारा एटमी प्रोग्राम है। पाकिस्तान एक ऐसा अहम तरीन मुल्क है कि पूरी दुनिया, इस्लामी दुनिया स्पेशली, वो पाकिस्तान की तरफ देखती है। तो ये मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने धमाके किए हैं, मोटरवेज़ बनाए हैं, बिजली के कारखाने लगाए हैं। जब बिजली और कम्युनिकेशन जितने भी मवासलात हैं, सड़कें हैं या इंटरनेट है या टेलीफोन है, ये जितनी भी तरक्की पाकिस्तान में हुई है ये हर उस दौर में हुई है जब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट थी। तो ये तो कोई कंपैरेटिवली किसी को भी आप मियाँ साहब के मुकाबले में नहीं ला सकते। पाकिस्तान में अगर तरक्की का नाम है तो वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ। जी नाज़रीन, जिस तरह के ये जनाब सनाउल्लाह बाजवा साहब बात कर रहे हैं कि जनाब ये लोड शेडिंग, अच्छा इसमें मुझे याद आ रहा है मेरी कौम की जो याददाश्त है ये बड़ी कमज़ोर है, ये बहुत जल्द भूल जाती है। और मुझे ये याद है कि जब मियाँ नवाज शरीफ साहब की हुकूमत आई थी ना पिछले इलेक्शन से, तो उस वक्त लोड शेडिंग वाकई 18 घंटे हो रही थी, लेकिन जब मियाँ नवाज शरीफ की हुकूमत गई थी उस वक्त लोड शेडिंग नहीं होती थी। आज लोग कह रहे हैं कि देखें जी हमारी हुकूमत की वजह से लोड शेडिंग नहीं होती, लेकिन ये बात मैंने पहले कहा कि इखलाकी जुर्रत होनी चाहिए कि मानना चाहिए कि ये वाकई मियाँ नवाज शरीफ को ख़त्म करके गए थे। कराची में दहशत गर्दी थी, उनका क्रेडिट जनाब लोग लेते हैं, लेकिन मैं कहता हूँ कि ये दहशत गर्दी भी मियाँ नवाज शरीफ के दौर में ख़त्म हुई थी। और ये मैं इस पर यह भी कहता हूँ कि वो राहील शरीफ की एक ज़ाती काविश थी, मेजर जनरल राहील शरीफ की वो ज़ाती काविश थी, लेकिन नवाज शरीफ की उसमें कोशिश को झुटलाया नहीं जा सकता। अब जनाब क्या क्या नाम, सी पैक का नाम लूँ, मोटरवे का नाम लूँ,
चूँकि मेरा सियासत से तल्लक नहीं है, ना मैं किसी सियासी पार्टी से ताल्लुक़ रखता हूँ, लेकिन ये कि हक़ बात कहना मेरी आदत है। मेरे साथ इस वक्त एक और दोस्त मौजूद हैं, यौम तकबीर के हवाले से यहाँ पर जो इकट्ठे हुए हैं। जनावाला की बहुत जानी पहचानी शख्सियत है, जनाब शेख वकास एडवोकेट साहब हैं, लॉयर्स फोरम के तहसील सदर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से। शेख साहब बहुत शुक्रिया, आज आपने खुसूसी तौर पर मुझे यहाँ पर हाज़िर होने का हुक्म दिया, चले मुझे गुफ्तगू करने का मौका मिला। अच्छा सर, ये बताइएगा कि नवाज शरीफ की खिदमत से इनकार नहीं है, ये मैं अपनी पहली गुफ्तगू में भी बोल चुका हूँ, लेकिन आजकल आपकी क़यादत जो है वो खामोश नज़र आ रही है। क्या मसला है कि इतने बड़े कारनामे भी उनके हैं, लेकिन आजकल वो खामोश, कहीं ये तो नहीं कि जनाब बोलेंगे तो पकड़ लिए जाएंगे? क्या मसला है आजकल वो बड़े खामोश नज़र आते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं जनाब का और आपकी पूरी टीम का मशकूर हूँ कि आपने हमें इस काबिल समझा। सर, आपने एक बात की इससे पहले लोड शेडिंग की, दहशत गर्दी की, आपके क्वेश्चन पे मैं बाद में आऊँगा। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि लोड शेडिंग जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दौर में बिल्कुल ख़त्म हुई। 12,000 मेगावाट बिजली, यानी कि अगर हम इसकी थोड़ी हिस्टोरिकल पे जाएं तो इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ये है कि 70 साल में अगर नवाज शरीफ का ये 5 साल का दौर निकाल दिया जाए तो इसमें 11,000 मेगावाट बिजली प्रोड्यूस हुई तकरीबन 65-66 साल में। और ये 5 साल में अल्हम्दुलिल्लाह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की क़यादत में 12,000 मेगावाट जो है वो पाकिस्तान के नेशनल ग्रिड स्टेशन में आई, बिजली सिस्टम में आई। दूसरी बात हम करते हैं जब भी ज़रबे अज़ब या रद्दुल फसाद, इसमें हम जनाब जनरल रहील शरीफ का नाम लेते हैं। नो डाउट वो एक बड़े ज़बरदस्त किस्म के दबंग किस्म के सिपह सलार थे, लेकिन उसमें रद्दुल फसाद में ज़रबे अज़ब में अगर किरदार अदा किया है तो वो हमने किया है, वो आपने किया है, ये पूरी कौम ने किया है। ये पूरी कौम को इस बारे में नहीं इल्म कि हमने इसकी क्या कीमत चुकाई है। इसकी कीमत हमने इस तरह चुकाई है कि हमने अपने टैक्सेस में से अरबों रुपया डेली का हमने फ़ौज को दिया। अगर पाकिस्तानी कौम जनरल रहील शरीफ की बैक पे ना खड़ी होती तो ना ये ज़रबुल अज़ब और ना ये रद्दुल फसाद, ये ऑपरेशन कभी कामयाब ना होते। हमारे पास तो तीसरे दिन गंदम ख़त्म हो जाती है अगर कौम पीछे हट जाए। 1965 की जंग हम कैसे जीते थे? यहाँ कई बुज़ुर्ग बैठे हैं, हम उनसे पूछे, कौम की मदद से जीते। अल्लाह ने हम पे रहम किया अल्हम्दुलिल्लाह। जहाँ तक आपके एक सवाल का मैं आपको जवाब देता चलूँ कि खामोशी, इसमें कोई शक नहीं कि मरीम नवाज़ बोलती है तो पूरा पाकिस्तान बोलता है, लेकिन मरीम नवाज़ को आपका मीडिया नहीं दिखाता। उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस बंद कर दी जाती है। उनके इंटरव्यू नदीम मलिक के साथ चल रहे थे तो एक मुक़्तदर अदारे ने फ़ोन करके व्हाट्सएप कॉल करके उसको बंद करवा दिया। इसी तरह जनाब शहबाज शरीफ साहब बोलते हैं तो जेल में जाते हैं। ये नैब न्याज़ी गठस जोड़ नहीं तो और क्या है। तीसरी बात अगर हम आपको बताते चलें, हमजा शहबाज शरीफ साहब जब से इक़्तिदार में आए हैं अपोजिशन लीडर है, पंजाब का वाली वारिस कोई नहीं है। अपोजिशन नहीं हो रही, क्यों? कि उनको जेल में डाला हुआ है। ख्वाजा सार रफ़ीक हो, एहसान हो, बाकी कोई भी नाम जिनका ले लें, राना सनाउल्लाह साहब, जो बोलता है वो जेल में जाता है। तो ये नैब न्याज़ी गठजोड़ सबसे बड़ा एक इनके पास आला है। ये जो वीडियोस लीक की गई, जब उन्होंने बयान दिया कि हवाओं का रुख बदलने वाला है, परवेज़ खटक भी इसके नरगे में आएगा, महमूद खान जो इस टाइम KPK का CM है वो भी इसके नरगे में आएगा। तो साथ में ही अगले दिन उनकी वो जो है वो एक नाजेबा वीडियो वो अपलोड कर दी जाती है। इस तरह की तहरीक इंसाफ के पास बेशुमार वीडियोस नैब के चेयरमैन की भी पड़ी हैं और जो बोलने वाले बंदे हैं उनकी पड़ी हैं। इस टाइम हमारे जो सिपा सलार हैं शायद उनकी भी कोई कमज़ोरी इमरान खान साहब के पास है। मियां नवाज शरीफ साहब लंदन में गए इलाज के लिए। अच्छा, ये मैं इस तरह की बेवकूफ़ाना बातें समझता हूँ कि लो जनाब वो तो होटल में गए थे तो वो रोड पे क्यों गए? तो ज़ाहिर है कि खाना खाने को वो होटल में नहीं जाएंगे तो कहाँ जाएंगे? अच्छा, दवाई लेने के लिए रोड से नहीं गुजरेंगे तो कहाँ से गुजरेंगे? अच्छा, अब ये बताएं कि मियां साहब किस पोजीशन में हैं और क्या वो वापस पाकिस्तान आएंगे या ये दौर हुकूमत निकाल कर फिर आएंगे? देखें जी, ये एहसान भाई, हमारे घर में कोई बीमार हो जाए तो औलाद की अव्वल अगर हलाल की औलाद हो तो उसकी सबसे पहले ये कोशिश होती है कि हम अपने बाप को किसी आउटिंग पे लेके जाएं ताकि इनका माइंड चेंज हो। और ये वीडियोस तस्वीर ये उसी एक हलाल की औलाद की थी निशानी। अगर हराम की औलाद हो तो वो सिर्फ़ एक धरना करने के लिए ट्रक पे चढ़ा दिया जाता है, फिर उसको फिर वो यहूदियों के पास ही भेजा जाता है
اور وہاں جا کے یہودیوں کے پاس جا کے جو گل کھلاتے ہیں وہ ہم سب کو پوری قوم کو پتہ ہے، اس کی ویڈیوز بھی کئی لیکیج ہو چکی ہیں۔ باقی جہاں تک میاں محمد نواز شریف صاحب کی بات ہے تو وہ ہمارے دلوں میں بستے ہیں اور یہ پاکستان کے عوام ان کے دلوں میں بستی ہے۔ میاں صاحب نے، میں آج یوم تکبیر 28 مئی کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ میاں صاحب نے جب دھماکے کیے تو اس کی قیمت جو چکائی وہ آپ کو پتہ ہے۔ بطور وزیر اعظم وہ 1.5-2 سال جیل میں رہے، اٹک کے قلعے میں رہے، ان کے جائے نماز پہ بچھو چھوڑے جاتے تھے، سام چھوڑے جاتے تھے، ان کو وہ کمرہ دیا گیا تھا جس میں لائٹ تک نہیں جاتی تھی۔ یہ بہت بڑی قربانی تھی۔ پھر اس کے بعد ان کی اولاد کے ساتھ جو کچھ کیا گیا، حمزہ شہباز وہ خود بتاتا ہے کہ میں اس ٹائم ابھی سیاست میں ایکٹیو نہیں تھا تو مجھے پکڑا تھا، حسن حسین نواز کو اریسٹ کیا ہوا تھا، لیکن اس نے اپنی اولاد پہ بھی کمپرومائز نہیں کیا، وہ پاکستان کے عوام کے ساتھ کھڑا رہا، ڈٹا رہا۔ اس کو جب بلاوا آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے در سے تو وہ یہاں پاکستان سے چلا گیا، وہ کئی یہودیوں کے پاس نہیں گیا۔ اسی طرح اب جب وہاں سے ڈیوٹی لگے گی پھر انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے وہ عوام کی طاقت سے، ووٹوں کی طاقت سے پھر اس ملک کے وزیر اعظم ہوں گے، نہ کہ وہ سلیکٹڈ ہوں گے۔ اچھا سر، ایک سوال اٹھایا جاتا ہے کہ جناب میاں صاحب کی جائیدادیں باہر ہیں، گو کہ جناب عمران خان صاحب کے بیٹے باہر ہیں، ان کی سابقہ بیویاں بھی باہر ہیں، اور ایک وہ بچی کا نام لیا جاتا ہے وہ بھی باہر ہیں، لیکن جائیداد ان کی جتنی بھی ہے وہ پاکستان میں ہی ہیں۔ تو جائیدادوں کے حوالے سے یہ کیا معاملات چل رہے ہیں اور کیا آپ اس پہ اپنی پارٹی کی طرف سے کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں جی، ہمارا ابھی تک یہ ایک سلوگن ہے کہ علیمہ آنٹی رسیدہ کڈو۔ علیمہ آنٹی کی ساری جائیداد ہے۔ علیمہ آنٹی کو جب سپریم کورٹ نے بلایا، وہ جو ثاقب ایک جوڈیشل افیسر تھا صاحب کا، میں تو اس کا نام بھی صحیح طرح نہیں لیتا، انتہائی معذرت کے ساتھ شاید آپ کا یوٹیوب چینل بھی بند ہو جائے، میں اس کو ہمیشہ جب وہ آن ڈیوٹی تھا تب بھی میں اس کو ثاقب نصور کہتا تھا اور آج بھی میں اس کو ثاقب نصور کہتا ہوں، لیکن میں اس نام کے لیے میں معذرت چاہوں گا، حذف کر دیتے ہیں آپ کے کہنے پہ، لیکن ہم الحمدللہ ہم ڈرتے نہیں ہیں، ہم ورکر بھی ہیں نون لیگ کے اور پاکستان کا درد بھی رکھتے ہیں۔ ہمیں جتنا دکھ ہوتا ہے اس پاکستان پہ جب یہ جو کچھ کر دیا گیا ہے انہوں نے، کون سا ادارہ انہوں نے چھوڑا ہے بتائیں آزاد؟ سارے تو مقبوضہ ہیں، پورا پاکستان مقبوضہ ہے۔ لیکن پھر بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب ان کی عدالت میں، عدالت عظمیٰ میں پیش ہوئی تو وہ اس نے، علیمہ آنٹی نے ایک بیان دیا کہ میں نے یہ ساری سلائی مشینوں سے جائیداد کمائی ہے۔ مجھے احسان بھائی ایک بات بتائیں، یہاں پہ ہمارے محلے میں، معاشرے میں کتنی عورتیں بیوہ ہوتی ہیں، کتنے کے پاس سلائی مشینیں ہیں، کتنے کی جائیداد پاکستان کے باہر ہے؟ یہ ساری جائیدادیں، یہ بے نامی دار یہ عمران خان نیازی ہے اور ساری جائیدادیں اس کی ہیں، اور یہ جو پاکستان میں یہ سارے آپ کو معاملات نظر آ جائیں گے، ایک بار اس کی اور اس کے آقاؤں سے ان کی بگڑنے دیں، یہ اسٹیبلشمنٹ سے جس دن اس کی بگڑ گئی آپ دیکھیں گے اس کی جائیدادیں پاکستان میں کیا پوری دنیا میں نکل آئیں گی۔ اچھا سر، ایک سوال میں واپس آنا چاہوں گا اپنے شہر میں، جڑاوالا میں۔ جڑاوالا کی سیاست کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو جڑاوالا میں طلال چودھری صاحب پچھلے 5 سال ہمیں اپنے حلقے میں نظر نہیں آئے، وہ جب بھی دیکھے گئے ٹی وی شوز میں، ٹی وی ٹاک شوز میں اور دیگر پروگراموں میں دیکھے گئے، خبروں میں دیکھے گئے، اپنے حلقے میں نہیں دیکھے گئے۔ آج کل میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ ہر جو یونین کونسل سطح پر بھی جا کر وہ لاکھوں روپے راشن تقسیم کر رہے ہیں، تو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ آئندہ ووٹ کے لیے ہے یا کہ واقعی عوام کی خدمت ہے؟ اگر عوام کی خدمت ہے تو پچھلے 5 سال کیوں نہ ہو سکی؟ دیکھیں احسان بھائی، بات سیدھی سی ہے کہ طلال چودھری اس کا سپاہی ہے جو آج بھی لندن میں ہو یا پاکستان میں ہو عوام کا درد رکھتا ہے۔ طلال چودھری فیصل آباد میں ہو، جڑاوالا میں ہو یا نیشنل اسمبلی میں ہو، یہ ہمیشہ جڑاوالا کی عوام کا درد اپنے دل میں رکھے گا۔ تو جب یہاں پہ سٹنگ ایم این ایز اپنے گھروں میں سو رہے تھے تو وہ آ کے ادھر ورک کر رہا تھا، اپنے جو ورکرز ہیں، جو فرنٹ لائن کے ان کے ممبرز ہیں، ان کو موٹیویٹ کر رہا تھا کہ یار آپ ایسی ایکٹیویٹیز کریں تاکہ یہاں پہ راشن ڈسٹریبیوٹ کیا جا سکے، لیکن اس کا کوئی فوٹو سیشن نہ ہو تاکہ اس کی عزت نفس مجروح نہ ہو۔ تو آپ نے دیکھا کہ ماشاءاللہ میرے ویسے جو علم میں ہے ذاتی طور پہ کہ یہ کروڑوں میں یہاں پہ جو راشن ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کیا گیا، لوگوں کے مغرب کے بعد گھروں میں پہنچایا گیا۔ دوسری بات جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں ایکٹیو کی، تو میں کہہ رہا ہوں کہ طلال چودھری صاحب جب 2013 سے پہلے ایم این اے نہیں تھے، ٹکٹ ہولڈر تھے، تب بھی میں ان کو مسلم لیگ ان کی ہر میٹنگ میں دیکھتا تھا۔ 2013 سے 18 تک بھی وہ پاکستان کی کیا جڑاوالا کی سب جانتے ہیں، پوری دنیا کی سیاست میں وہ نظر چھائے رہے۔ ان کا
سارے معاملات آپ دیکھ رہے ہیں کہ طلال چودھری صاحب نے ادھر 2013 سے 18 کے دوران مارکیٹ کمیٹی میں آ کے بیٹھتے تھے. کچھ اور بھی ادھر دفتر جہاں پہ ہم بیٹھے ہوئے 127 میں ادھر بھی ان کا ایک دفتر تھا. اس کے علاوہ وہ کسی نہ کسی ذرائع سے رابطے میں رہے ہیں. وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ورکرز ہوں یا تب NA 76 تھا اب NA 102 اس کی عوام ہو, اس کے ساتھ رابطے میں رہے ہیں. ایک چیز. دوسری بات یہ کہ یہ قطعاً نہیں ہے کہ یہ الیکشن کی اگلی تیاری ہے. الحمدللہ طلال چودھری صاحب تو 2018 میں بھی نہیں ہارے تھے. 16,000 ریجیکٹڈ ووٹ. آج آپ بھی احسان بھائی, میں نعیم سلیم صاحب کی کورٹ میں تھا پریزائڈنگ آفیسر. ایک مقتدر ادارے کے تھیلے جب کھلنے شروع ہوئے تو وہ ووٹ بعد میں چیک کرتے تھے. میں پہلے کہہ رہا تھا کہ یہ بلے کا ووٹ ہے. تو یہ پریزائڈنگ آفیسر نعیم سلیم صاحب وہ ہنستے تھے اس بات پہ کہ شیخ صاحب کو جیسے ان کے پاس غیب کا علم ہے کہ پہلے بتا دیتے ہیں. میں نے کہا سر یہ غیب کا علم نہیں ہے, یہ جن ووٹوں سے ان کو MNA بنایا جا رہا ہے وہ عوام کے ووٹ نہیں ہے. یہ بندے ہی الیکٹڈ نہیں سلیکٹڈ ہے. تو 16,000 ریجیکٹڈ ووٹ آج بھی اس کی کاؤنٹنگ کروا کے فرانزک کروا لے, جو پنجاب میں سب سے بہترین اس کی لیبارٹری ہے, تو وہ سارے ووٹ جو ریجیکٹڈ ہیں وہ شیر کے ہیں. ایک شیر میں اسٹیمپ لگی ہوئی ہے, دوسرے کسی اور نشان پہ اسٹیمپ لگا دیتے ہیں. طلال چودھری نہ تو 2013 میں ہارا تھا اور نہ 2018 میں ہارا ہے. سر 2018 کے الیکشن کو ہم دیکھتے ہیں تو ایک ہفتہ پہلے تک آپ کی کوئی پوزیشن نہیں تھی, بلکہ ایک جگہ پہ مجھے کسی دوست کے حوالے سے یہ بات پہنچی تھی کہ طلال چودھری صاحب نے خود یہ تسلیم کیا تھا کہ ہمارا نواب شریف وسیم کے ساتھ مقابلہ نہیں ہے لیکن ہم نے لڑنا ہے. تو یہ ایک ہفتہ پہلے تک ہم نے یہ صورتحال دیکھی بھی کہ ایسا ہی تھا کہ آپ کی کوئی پوزیشن نہیں تھی. ایک ہفتہ کیا آپ نے کوئی جادو کیا یا طلال صاحب نے کہ جناب کایا ہی پلٹ گئی کہ وہ اتنے ووٹ لے جانا؟ یہ میرے لیے واقعی حیران کن تھا کہ کیا یہ بھی کوئی دھاندلی تھی یا کیا اس میں کیا گیا؟ احسان بھائی دیکھیں, طلال صاحب جب بولتے ہیں ورکرز کے ساتھ تو سچ بولتے ہیں, عوام کے ساتھ سچ بولتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ جو سٹنگ MNA ہمارا ان کے ساتھ مقابلہ نہیں تھا. جن کے ساتھ مقابلہ تھا وہ یہاں پہ بات کریں تو آپ کہتے ہیں نہیں یہ الفاظ جو ہے حذف کر دیں, وہ میں بات نہیں کرنا چاہتا. ایک چیز. دوسری بات یہ کہ جو ایک کی فیکٹر تھا وہ 2018 13 جولائی تھا, جب میاں محمد نواز شریف اور مریم نواز واپس آئے تو میں لاہور کی سڑکوں پہ لیٹا ہوا تھا. وہاں پہ بیٹھے ہم نے ڈنڈے کھائے ہیں, وہاں پہ مارشاء اللہ لگایا ہوا تھا. اور جو مارشاء اللہ لگاتے ہیں وہ آپ کو بھی پتہ ہے اور مجھے بھی پتہ ہے کہ وہ مارشاء اللہ کس شکل میں لگاتے ہیں. وہاں پہ مارشاء اللہ لگا تھا, ہم نے ڈنڈے کھائے ہیں, سوٹے کھائے ہیں. جب لوگوں نے وہ ظلم دیکھا, لاہور کی عوام نے کیا پورے پاکستان کی عوام نے میڈیا پہ وہ ظلم دیکھا تو پھر نکلے ہیں. آپ دیکھیں اگر وہ الیکشن سے 1-2 دن پہلے ریلی تھی ہماری یہاں پہ تو آپ نے دیکھا نہیں کیا سما تھا. کوئی بچہ, کوئی بوڑھا, کوئی جوان اپنے گھروں میں بیٹھا ہی نہیں ہے. پورا جڑاں والا روڈ پہ تھا, اور یہ صرف اس جذبے کی وجہ سے تھا کہ نواز شریف نے آگے ایک بار پھر قربانی دی, اور اس بار قربانی دینے میں وہ اکیلا نہیں تھا, مریم نواز برابر شریک. سر آپ طلال چودھری صاحب کو جیسے بھی ڈیفینڈ کریں, میں اس کو آپ کی باتوں کو جھٹلا نہیں سکتا چونکہ شواہد جو ہیں وہ خود کو بنوا لیتے ہیں. لیکن آپ اپنے MPA کے بارے میں کیا کہیں گے کہ جڑاں کے MPA جو ہیں وہ پچھلے 5 سال بھی ہمیں نظر نہیں آئے, اس بار بھی نظر نہیں آ رہے. آپ جو موجودہ MPA ہیں ان کو بھی آپ ڈیفینڈ کریں گے, کیا کہیں گے آپ؟ احسان بھائی جی بڑا اچھا سوال کیا آپ نے, لیکن دکھ یہ ہے کہ یہ انٹرویو کے اینڈ پہ کیا آپ نے, شروع میں کرنا چاہیے تھا کیونکہ اختتام جو ہے اچھا ہونا چاہیے. احسان بھائی بات یہ ہے کہ 2013 سے 18 کے درمیان ہم اپنے رائے حیدر صلاح الدین صاحب کو فون کرتے تھے کہ آپ ایکٹیو ہوں, آپ ماشاءاللہ فرسٹ ٹائم MPA بنے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو پھر عزت دے گا. تو شاید ان کو ہمارا یہ فون پسند نہیں تھا. 2018 کے الیکشن سے کچھ دن پہلے جہاں پہ آپ بیٹھے ہیں اور میں بیٹھا ہوں, ہم دونوں کو یہ شرف حاصل ہے کہ وہ ادھر ہی آ کے بیٹھے تھے, اور انہوں نے کہا کہ آپ ورکرز ہیں, فرنٹ لائن پہ آپ جنگ کرتے ہیں پارٹی کے لیے, تو آپ میرے سے گلے کریں. میں نے کہا جی 5 سال میں 365 دن, اس کو 5 سے ضرب دے کتنے گلے بنیں گے, اور یہ ٹائم نہیں ہے کیونکہ پارٹی پہ ابھی بہت مشکل وقت ہے. تو ہم نے, ہمارا کوئی گلہ نہیں, کوئی شکوہ نہیں. تو بس یہی ریکویسٹ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے, آپ اس بار اس کو ٹرنیور کو ضائع نہ کریں. 2 سال کے قریب ہونے لگا ہے. جو سوال آپ نے کیا ہے, ہمیں گلی محلوں کوچوں میں یہ سوال پوچھا جاتا ہے, یہ ایک تلخ حقیقت ہے کہ راز صاحب کو جیسے ایکٹیو ہونا چاہیے تھا وہ ویسے نہیں ہوا. جی ناظرین, جس طرح کہ آج آپ نے یہاں پر مسلم لیگ نون کے جو جڑاں کے رہنما تھے ان سے ہماری گفتگو آپ نے سنی. چلتے چلتے میں کہوں گا کہ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے
तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी को दबाकर आल पर प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। दोस्त कहा करते हैं कि आप बहुत तलख सवाल करते हैं, तो मेरी आदत है, मैं समझता हूं कि अगर एंकर सवाल उसके अपोजिट करे सामने वाली शख्सियत के, तो फिर सामने वाली शख्सियत को अपना टैलेंट दिखाने का मौका मिलता है। पता ही तब चलता है कि जब आप उनके मुखालिफ सवाल करें तो फिर देखें कि वो उसका लहजा क्या है, उसका रवैया क्या है, उसकी शख्सियत क्या है, फिर उसको पता उसको देखने का मौका मिलता है। तो मेरी आदत ये होती है कि हम आप तक मैं ऐसी शख्सियात को लेकर आऊँ और आप फैसला कर सकें कि आइंदा इलेक्शन में, आइंदा ज़िंदगी में हम इन लोगों के साथ किस अंदाज से चलेंगे, कैसे इनको लेना है, ये किस हैसियत के मालिक हैं। चूँकि जब आप किसी के अपोजिट सवाल करते हैं तो फिर उसके अखलाक का भी पता चलता है, अखलाक क्या है। तो अगर तो वो अच्छे अंदाज से आपको जवाब देता तो आला अखलाक का मालिक है। मैं ये नहीं कि मेरे दोस्त हैं तो जनाब इसलिए, या मेरे साथ बैठे हैं तो इसलिए नहीं, मैं बिला शक व शुबा शेख वकास साहब एक आला अखलाक के मालिक हैं और दीगर जो शख्सियात बैठी हैं इनसे मेरा बहुत प्यार है। लेकिन मैं एंड पे ये बात ज़रूर करना चाहूँगा कि मेरा नून लीग के साथ कोई तल्लुक़ नहीं, मेरा PTI के साथ कोई तल्लुक़ नहीं है। मैं जड़ावाला की हर वो एक्टिविटी आपको दिखाऊँगा कि जो जड़ावाला में हो रहा है, जो जड़ावाला में किया जा रहा है, इसमें फ़ैसला आपने करना है कि आवाम के हक़ में क्या है। देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल पहचान जड़ावाला। तब तक के लिए अपने भाई एहसानुल हक आजिज़ कादरी को इजाज़त दीजिए, जब तक मैं कोई नया प्रोग्राम, नई शख्सियत, नया इशू लेकर दोबारा आपके पास हाज़िर नहीं होता, तब तक अपने भाई मोहम्मद एहसानुल हक आजिज़ कादरी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हम सब का हामी नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पाकिस्तान जिंदाबाद।